Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear listeners. Today we are going to read paragraph number 7 of unit number 1, Savior of Mankind. Since this belief, क्योंकि ये अक़ीदा was threatening, खतरा पैदा कर रहा था their dominance, उनके तसल्लुत के लिए in the society, माशरे में, क्योंकि ये अक़ीदा माशरे में उनके तसल्लुत के लिए ख़तरा पैदा कर रहा था. The pagan Arabs, कुफ़ार अरब ने started to mount pressure on the Rasul सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम and his follower. तो कुफ़ार अरब ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके पैरोकारों पर दबाव बढ़ाना शुरू किया. They wanted them to renounce their cause. वो उन्हें उनके मकसद से दस्तबरदार करना चाहते थे and take to idol worshipping, और वो चाहते थे कि वो बुत परस्ती इख्तियार कर ले. वो उनको उनके मकसद से दस्तबरदार करना और उनको बुत परस्ती की तरफ ले जाना चाहते थे. ऑन वन ओकेजन, एक मौका पर, दे सेंट अ डेलीगेशन, उन्होंने एक वफ़द भेजा टू द रसूल सल्लम काइंड एंड केयरिंग अंकल, हज़रत मोहम्मद सल्लम के मेहरबान और ख़्याल रखने वाले चचा अबू तालिब के पास. दे टोल्ड हिम, उन्होंने उनसे कहा टू रिस्ट्रेन द रसूल सल्लम फ्रॉम प्रीचिंग अल्लाह अलमाइटीज़ मैसेज, उन्होंने उनसे कहा कि वो हज़रत मोहम्मद सल्लम को अल्लाह के पैगाम की तबलीग से बाज़ रखें और फेस या मुकाबला करें देयर एनमिटी, उनकी दुश्मनी का. फाइंडिंग हिमसेल्फ इन अ डिलीमा, उन्होंने अपने आप को एक पेचीदा सूरत हाल में पाया. ही सेंट फॉर हिज नेफ्यू, उन्होंने अपने भतीजे को बुलाया एंड एक्सप्लेन टू हिम द सिचुएशन, और सूरत हाल की वजाहत की. द रसूल सल्लम रिस्पॉन्डेड विद दीज मेमोरेबल वर्ड्स, रसूल सल्लम ने इन यादगार अल्फाज में जवाब दिया. माई डियर अंकल, मेरे प्यारे चचा, इफ़ दे पुट द सन, अगर ये सूरज रख दें, इन माई राइट हैंड, मेरे दाएं हाथ में, एंड द मून, और चाँद, इन माई लेफ़्ट, मेरे बाएं हाथ पे, इवन देन, फिर भी आई शैल नॉट अबंडन, मैं नहीं छोड़ूंगा द प्रोक्लेमेशन ऑफ द वननेस ऑफ अल्लाह, अल्लाह ताला के वहदानियत के ऐलान को नहीं छोड़ूंगा. आई शैल सेट अप द ट्रू फेथ, मैं एक सच्चा अक़ीदा कायम करूँगा. अपॉन द अर्थ, ज़मीन पर, मैं ज़मीन पर एक सच्चा अक़ीदा कायम करूँगा. और पेरिश इन दी अटैम्प्ट, या इस कोशिश में तबाह हो जाऊँगा. द रसूल सल्लम्स अंकल वाज सो इम्प्रेस्ड, हज़रत मोहम्मद सल्लम के चचा बहुत मुतासिर हुए विद हिज नेफ्यूज़ फेम डिटर्मिनेशन, अपने भतीजे के पुख्ता इरादे से. दैट ही रिप्लाइड, उन्होंने जवाब दिया, सन ऑफ माई ब्रदर, मेरे भाई के बेटे, गो दाई वे, अपने रास्ते पर गामजन रहो. नन विल डेयर टच दी, कोई तुम्हें छूने की हिम्मत नहीं करेगा. आई शैल नेवर फॉरसेक दी, मैं तुम्हें कभी तन्हा नहीं छोड़ूंगा. एंड द रसूल सल्लम डिड गो दाई वे अल्लाह अलमाइटी हैड चूज़न फॉर हिम, और रसूल सल्लम उस रास्ते पर चल पड़े जो अल्लाह ताला ने उनके लिए मुंतखब किया था. इम्ब्यूड विद डिवाइन गाइडेंस एंड फिम रिजॉल्व, इम्ब्यूड सरशार विद डिवाइन गाइडेंस, खुदा की रहनुमाई से सरशार, एंड फिम रिजॉल्व, और पुख्ता इरादे से. द रसूल सल्लम एनकाउंटर्ड ऑल दी चैलेंजेस, हज़रत मोहम्मद सल्लम ने मुकाबला किया ऑल दी चैलेंजेस, तमाम चैलेंजों का, विद ग्रेस एंड डिग्निटी, इस्मत और वक़ार के साथ. खुदा की रहनुमाई से सरशार और मुसम्मम इरादे के साथ हज़रत मोहम्मद सल्लम ने तमाम चैलेंजों का मुकाबला बहुत इस्मत और वक़ार के साथ किया. इन नो टाइम, कुछ ही अरसे में, ही एलिवेटेड मैन टू द हाईएस्ट पॉसिबल लेवल, उन्होंने इंसान को सरफराज किया मुमकिन हद तक बुलंद मुकाम पर. इन बोथ, दोनों, स्पिरिचुअल एंड वर्ल्डली डोमेन्स, रूहानी और दुनियावी मैदान में. कुछ ही अर्सा में उन्होंने इंसान को मुमकिन हद तक बुलंद मुकाम पर सरफराज किया, रूहानी और दुनियावी दोनों मैदानों में. ही वॉज आल्सो अ ड्राइविंग फोर्स, वो एक मुतहर्रिक क़ुव्वत थे. बिहाइंड द अरब कॉन्क्वेस्ट, अरब की फतूहात के पीछे वो एक मुहर्रिक क़ुव्वत थे. विच हैव क्रिएटेड, जिसने पैदा किया, एन एवर लास्टिंग इम्प्रेशन, कभी ना ख़त्म होने वाला तासुर, ऑन ह्यूमन हिस्ट्री, इंसानी तारीख़ में, जिसने इंसानी तारीख़ में कभी ना ख़त्म होने वाला तासुर कायम किया. नो वंडर, इसमें कोई ताज्जुब की बात नहीं. इस यूनिवर्सली एक्नॉलेज, जो पूरी दुनिया में पहचाने जाते हैं एज द मोस्ट इन्फ्लुएंशियल फिगर, बहुत बासर शख्सियत के तौर पर इन हिस्ट्री, तारीख़ में, वो तारीख़ में एक बहुत
بااثر شخصیت کے طور پہ پہچانے جاتے ہیں۔ ان دی ورڈز آف مائیکل ہارٹ کے الفاظ میں a great historian جو کہ عظیم تاریخ دان تھا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم however was responsible، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ذمہ دار تھے for both the theology مذہبی عقائد کو قائم کرنے میں of اسلام کے and its main ethical اور اس کے مرکزی اخلاقیات and moral principle اور اخلاقی اصولوں پر عمل درآمد کروانے کے ذمہ دار تھے۔ تاہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کے مذہبی عقائد اور مرکزی اخلاقیات اور اخلاقی اصولوں دونوں پر عمل درآمد کروانے کے ذمہ دار تھے۔ ان ایڈیشن مزید یہ کہ ہی پلیڈ اے کی رول، انہوں نے ایک کلیدی کردار ادا کیا ان پروسلیٹائزنگ تبلیغ کرنے میں، دا نیو فیتھ نئے عقیدے کی تبلیغ میں، انہوں نے نئے عقیدے کی تبلیغ میں کلیدی کردار ادا کیا اینڈ اسٹیبلشنگ اور قائم کرنے میں دا ریلیجیس پریکٹسز مذہبی عمل درآمد۔ مزید برآں کہ آپ نے نئے دین کی تبلیغ اور مذہبی اعمال کو قائم کرنے میں کلیدی کردار ادا کیا۔ ان فیکٹ در حقیقت ایز دا ڈرائیونگ فورس، ایک محرک قوت ہونے کی وجہ سے، بیہائنڈ دی عرب کنکیسٹ، عربوں کی فتوحات کے پیچھے محرک قوت ہونے کی وجہ سے، ہی میں ویل رینک ایز دی موسٹ انفلوئنشیل پولیٹیکل لیڈر آف آل ٹائم، آپ کو ہر زمانے کے بااثر سیاسی رہنمائی کی صف میں عظیم الشان رتبہ دیا جا سکتا ہے۔ The Arab conquest of the 7th century have continued to play an important role in the human history down to the present age۔ عربوں کی 7ویں صدی کی فتوحات آج تک انسانی تاریخ میں اپنا اہم کردار جاری رکھے ہوئے ہیں۔ Such a thorough transformation، ایسی مکمل تبدیلی of man، انسان کی اینڈ سوسائٹی اور معاشرے کی، اوسٹ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ڈیٹ فیتھ، مرہون منت ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پختہ عقیدے کی، ان اللہ المائٹی، اللہ تعالیٰ پر، ٹو ہز لو فار ہیومینٹی، انسانیت سے ان کی محبت کی، اینڈ دی نوبلٹی آف ہز کریکٹر، ان کے عظیم الشان کردار کی۔ انسان اور معاشرے کی ایسی مکمل تبدیلی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ تعالیٰ پر پختہ ایمان، انسانیت کے لیے محبت اور آپ کے عظیم الشان سیرت کی مرہون منت ہے۔ انڈیڈ، مزید یہ کہ ہز لائف از اے پرفیکٹ ماڈل ٹو فالو، مزید یہ کہ ہز لائف، ان کی زندگی، از اے پرفیکٹ ماڈل، ایک مکمل نمونہ ہے، ٹو فالو، پیروی کرنے کے لیے، ان کی زندگی پیروی کرنے کے لیے ایک مکمل نمونہ ہے۔ ان رپلائی ٹو اے کویسچن، ایک سوال کے جواب میں، اباؤٹ دی لائف آف دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عائشہ سیٹ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں ایک سوال کے جواب میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا، ہز مورل اینڈ کریکٹرس آر این ایمبوڈیمنٹ آف دی ہولی قرآن، آپ کے اخلاق اسنا اور سیرت قرآن پاک کی زندہ مثال ہیں۔ دا فائنل ورڈ اباؤٹ دی سیویئر آف مین کائنڈ ان دی ہولی قرآن از، انسانیت کے نجات دہندہ کے بارے میں قرآن پاک میں آخری الفاظ کچھ یوں ہیں، یہ ہیں، او نبی، اے نبی، شیورلی، یقیناً، وی ہیو سینٹ یو ایز اے وٹنس، ہم نے آپ کو گواہ بنا کے بھیجا، اینڈ ایز اے بیئرر آف گڈ نیوز، ڈر سنانے والا، خوشخبری دینے والا، اینڈ وارنر، اور ڈرانے والا بنا کے بھیجا، اینڈ ایز دا ون انوائٹنگ ٹو اللہ بائی ہز پرمیشن، اینڈ ایز اے لائٹ گیونگ ٹارچ، اینڈ ایز دا ون انوائٹنگ ٹو اللہ، اور آپ اللہ کی طرف بلاتے ہیں، بائی ہز پرمیشن، اس کی اجازت سے، اینڈ ایز اے لائٹ گیونگ ٹارچ، اور روشن چراغ بنا کر۔ اے نبی، یقیناً ہم نے تمہیں بھیجا ہے گواہ بنا کر، بشارت دینے والا، ڈر سنانے والا بنا کر، اللہ کی اجازت سے اس کی طرف دعوت دینے والا بنا کر، اور روشن چراغ بنا کر بھیجا ہے۔ See you soon. Take care and اللہ حافظ۔